जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिसके दिल में भी नूर होता है, शायरी का शूर होता है। गिलगित बल्तिस्तान की सरजमीन शेर व अदब के हवाले से बहुत ज़्यादा ज़रख़ेज़ है। आज हमारी खुशबख्ती है कि उस्ताद मोहतरम जनाब हबीबुर रहमान मुश्ताक साहब हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। आपका ताल्लुक़ गिलगित से है और गिलगित बल्तिस्तान में इन्हें उस्ताद शायर की हैसियत हासिल है। उस्ताद मोहतरम, सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले ये बताइएगा, इस सर्द मौसम में स्कर्दू कैसे आना हुआ? सिकरदू अगरचे मेरी चंद दफ्तरी मसरूफियात भी थी, लेकिन साथ साथ आप जैसे जो अदब नवाज दोस्त हैं, शोरा बरदरी है यहाँ की, इसलिए जी चाह रहा था मिलने को। तो मैंने कहा सर्दी हो तो परवाह नहीं है, लेकिन दोस्तों से मुलाकात ज़रूरी है। सही सही। मौसम के एतबार से, खूबसूरती के एतबार से स्कर्दू की सरजमीन बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, जी जी, दिल फरेब है और दुनिया जहाँ से लोगों की बड़ी तादाद इस खूबसूरत वादी को देखने आती है। शेर और अदब के हवाले से ये ज़मीन कितनी ज़रख़ेज़ है? मैं समझता हूँ कि जहाँ आपने मिसालें दी हैं कि खूबसूरती के फितरी हुस्न के हवाले से बल्तिस्तान जो है, ये जो खित्ता है, ये खूबसूरती से मालामाल है। इसी तरह इस धरती की जो सरजमीन है उसमें अदब भी तेज़ी से परवान चढ़ रहा है। यहाँ की मिट्टी जो है अदबी हवाले से बड़ी ज़रख़ेज़ है और यहाँ पे जो है बहुत अच्छे अच्छे शोरा पाए जाते हैं, जो इस वक्त न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में बल्तिस्तान के जो शोरा हैं उनकी रिसाई है। और मुझे इस बात पर फ़ख्र भी है कि बल्तिस्तान के जो शोरा हैं वो अपना नाम कमाने में कामयाब हो गए हैं। सही। आपने बजाते खुद शायरी का आगाज़ कब किया? मैंने बुनियादी तौर पर तो मैंने अपनी शिना जो मादरी ज़बान है उसमें शायरी का आगाज़ किया था उसी से। और ये मैं 8वीं क्लास का तालिब इल्म था, गालिबन 84 की बात है। तो उस वक्त मुझे शऊर हुआ थोड़ा सा कि मुझे थोड़ा सा शेर व शायरी से शगफ़ होने लगा। तो मैंने अपनी मादरी ज़बान जो है उसमें थोड़ी बहुत ट्राई किया शायरी का। मैंने जब कोशिश की तो थोड़ी मुश्किल पेश आई, लेकिन हफ्ता 10 दिन 15 दिन के बाद मुझे एक एक्सरसाइज के बाद मालूम हुआ कि मैं कोई शेर लिख सकता हूँ। बहुत अच्छा। तो फिर जो उस वक्त के जो शिना ज़बान के असातिज़ा शोरा कहलाते हैं उनके साथ मेरी इंटरेक्शन हुई तो उन्होंने उसको सराहा। तो इसी तरह मैं शायरी के मैदान में आया अपनी मुकामी ज़बान में। तो कुछ थोड़े ही वक्तों के बाद मुझे एहसास हुआ कि ये तो हमारी मादरी ज़बान है, लेकिन उर्दू हमारी एक कौमी ज़बान है, राब्ते की ज़बान है पूरे पाकिस्तान के साथ। तो लिहाजा क्यों ना इसके अंदर जो है कुछ कहा जाए, कुछ कोशिश की जाए। तो मैंने कहा मैं ट्राई करके देख लेता हूँ। तो वहाँ से मेरी शायरी का फिर आगाज़ हुआ। मैंने उर्दू शायरी शुरू की और आपको पता है शुरू में तो सबके लफ्ज़ टूटे फूटे ही होते हैं, लेकिन एक शऊर मेरे अंदर उजागर अल्लाह ने पैदा किया हुआ था ऐसा कि जिसकी वजह से मुझे इदराक होने लगा कि शेर कैसे कहा जाता है, कैसे क्रिएट किया जाता है। तो ये खुदादाद सलाहियत है जो अल्लाह ने मेरे अंदर रखी थी, वो धीरे धीरे सामने आती गई और अल्लाह की मेहरबानी है कि एक अदना सा शायर आपके सामने मौजूद है। आप बाकायदा शेर कहते हैं, कोई ऐसा दिन भी गुजरता है जिस दिन आपने शेर ना कहा? ये भी है बिल्कुल। कई महीने गुजर जाते हैं शेर नहीं कहते हुए, क्योंकि आमद होती है। मैंने आपको बताया कभी कभार तो ऐसा लगता है मैं ऑफिस में इंतहाई इमरजेंसी काम में मसरूफ़ रहता हूँ, मुझे शेर आते हैं। सही। उस वक्त मैं कागज़ रखता हूँ अपने पास, फ़ौरन कागज़ पे या मोबाइल पे लिख लिया या कागज़ पे कहीं लिख लिया, मैंने महफूज किया। वो ख्याल मेरे लिए इतना इम्पोर्टेंट होता है, इतना अहम होता है कि शाम को जब मैं फारिग होकर रिलैक्स होता हूँ तो वो ख्याल पूरा मेरे अंदर के जज़्ब हो जाता है। फिर मैं पूरी गज़लें उसमें लिख देता हूँ। बताइएगा, मौसम और आब व हवा का कितना असर होता है शोरा पर? क्या वो मौसम और आब व हवा से मुतासिर होते हैं? अगर हम गिलगित बल्तिस्तान के शोरा की बात करें तो उनकी शायरी में ये कुछ रंग नज़र आते हैं हमें। आपने बिल्कुल बजा फरमाया। ये जो मौसम है ये जिस तरह आम इंसान की ज़िंदगी पे असरानंदाज होते हैं, इसी तरह शोरा के ऊपर कुछ ज़्यादा ही असरानंदाज होते हैं, क्योंकि शोरा तो हसास तबके का नाम है। शोरा बड़े हसास होते हैं। मेरा अपने एक इस हवाले से एक शेर भी है कि गिरे तिनका भी तो एहसास की लो थर थराती है, गिरे तिनका भी तो एहसास की लो थर थराती है, वजूद हिस्स में पिन्हा हो गई बारीकियाँ क्या क्या। वाह वाह। तो ये बारीकियाँ हैं जो इंसान के अंदर, शायर के अंदर जो है बाहर से जो है ना दर आती हैं, उनके अंदर पैदा हो जाती हैं, उससे एक इर्ताश पैदा होता है। सही। और वो ज़्यादा महसूस करता है इस चीज़ को। सही।
شعراء کے شعر کو داد تو ملتی ہے جی۔ اور گلگت بلتستان کے لوگ ادب پرور بھی ہیں، لیکن شعراء کی حالت کے بارے میں آج تک کسی نے گفتگو نہیں کی۔ کیا سمجھتے ہیں شعراء کی حالت کیسی ہے؟ معاشی حالت کی میں بات کر رہا ہوں۔ اصل میں ہمارا ایک بہت بڑا المیہ ہے، ہمارے جو معاشرے کا جو طبقہ ہے جو شعر و شاعری کو پسند بھی کرتا ہے، وہ اس اپنے استاد سے ملے گا، ان کی جو ہے وقتی طور پر قدردانی بھی کرے گا اس کی، لیکن اس کے معاشی حالات کی طرف سے بے خبر ہوتا ہے، یعنی اس کو سروکار نہیں ہے کہ اس کے پاس کمانے کا کوئی ذریعہ ہے یا نہیں ہے۔ بالکل۔ تو اسی طرح بہت سارے ایسے حکومتی معاملات میں بھی ہمارے جو بڑے بڑے حکمران ہیں ان کو بھی اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ آپ کے علاقے کا ایک ایسٹ ہے، ایک سرمایہ ہے، ایک اچھا ادیب ہے، ایک اچھا قلمکار ہے، ایک اچھا دانشور ہے، تو اس کی طرف، اس کے گھر کی طرف توجہ دینی چاہیے کہ یہ مالی طور پر فعال ہے بھی یا نہیں ہے۔ تو یہ ہمارا المیہ ہے کہ اس طرف دیکھا نہیں جاتا۔ صحیح۔ استاد محترم، وقت ہمارے پاس بہت کم ہے، کوئی کلام عطا کیجیے گا پروگرام کے آخر میں۔ جی، چند شعر سناتا ہوں۔ بسم اللہ۔ کہ ایک غزل مجھے یاد آ رہی ہے کہ چھیڑتے ہیں میرے جذبوں کو تیرے نام سے لوگ، چھیڑتے ہیں میرے جذبوں کو تیرے نام سے لوگ، آتے جاتے ہیں میرے پاس اسی کام سے لوگ، واہ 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 واہ، آتے جاتے ہیں میرے پاس اسی کام سے لوگ، تیری دہلیز پہ بیٹھے ہیں لیے چشم حریص، تیری دہلیز پہ بیٹھے ہیں لیے چشم حریص، خاص بننے کی تمنا میں یہی عام سے لوگ، واہ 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 واہ، خاص بننے کی، بہت شکریہ، خاص بننے کی تمنا میں یہی عام سے لوگ، اور سپنے دیکھا ہے بکھرتے ہوئے شیراز عشق، سپنے دیکھا ہے بکھرتے ہوئے شیراز عشق، کیوں پکڑتے نہیں عبرت میرے انجام سے لوگ، واہ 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 واہ، سپنے دیکھا ہے بکھرتے ہوئے شیراز عشق، واہ کیوں پکڑتے نہیں عبرت میرے انجام سے لوگ، کیا کہنے، کیا کہنے، اس نے آنا ہے سرے بام محل پچھلی رات، اس نے آنا ہے سرے بام محل پچھلی رات، آئینے چاٹنے بیٹھے ہیں مگر شام سے لوگ، اس نے آنا ہے سرے بام محل پچھلی رات، آئینے چاٹنے بیٹھے ہیں مگر شام سے لوگ، اور سازشیں بنتے ہوئے رات بتا دیتے ہیں، واہ واہ واہ، سازشیں بنتے ہوئے رات بتا دیتے ہیں، سو نہیں سکتے میرے شہر میں آرام سے لوگ، واہ واہ واہ، مقرر ہو، سازشیں، بہت شکریہ، سازشیں بنتے ہوئے رات بتا دیتے ہیں، سو نہیں سکتے میرے شہر میں آرام سے لوگ، چھیڑتے ہیں میرے جذبوں کو تیرے نام سے لوگ، آتے جاتے ہیں میرے پاس اسی کام سے لوگ۔ واہ، ہوا نے چوڑیاں پہنی ہوئی، اگر دو شعر تبرکن عرض کریں۔ زمینیں سرخیاں پہنی ہوئی ہیں، زمینیں سرخیاں پہنی ہوئی ہیں، اس کا انٹرو یہ ہے کہ نظر نے دوریاں پہنی ہوئی ہیں، بالکل، نظر نے دوریاں پہنی ہوئی ہیں، بڑی محرومیاں پہنی ہوئی ہیں، واہ واہ واہ، اور دیے جلنے لگے ہیں سر اٹھا کر، واہ واہ واہ، دیے جلنے لگے ہیں سر اٹھا کر، ہوا نے چوڑیاں پہنی ہوئی، دیے جلنے لگے ہیں سر اٹھا کر، ہوا نے چوڑیاں پہنی ہوئی، کیا کیا، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ استاد محترم، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ آج ہمارے ساتھ موجود تھے گلگت بلتستان کے نامور شاعر، استاد شاعر جناب حبیب الرحمان مشتاق صاحب۔ ان سے تفصیل سے ہم نے گفتگو کرنی تھی، لیکن وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے۔ انشاءاللہ جب گلگت کا چکر لگے گا تو استاد محترم سے تفصیلی نشست کریں گے۔ پروگرام کے پروڈیوسر ذیشان مہدی اور میزبان محمد علی انجم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔